वेलकम बैक। इलाकाई खबरों का आगाज़ करें। आपको बताएं कि लाहौर में इंसानी गुर्दे फरोख्त करने वाले गिरोह के सरगना को रायवंड पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम शहरियों को इस्लामाबाद से बनाए गए क्लिनिक में ले जाता था और इन्हें पैसों की लालच देकर चंद रोज़ हस्बे बेजा में रखता था, जिसके बाद गुर्दा निकाल लिया जाता था। नुमाइंदा लाहौर हसन इफ्तिखार डोगर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी हसन, आंखा कीजिएगा। एसपी सदर राणा हुसैन ताहिर की सरबराही में रायमंड एसएचओ और टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए जो है ये इंसानी अज़ा की खरीदो फरोख्त करने वाले गिरोह के सरगना को गिरफ्तार कर लिया। आपको बताते चलूं कि मुलजिम की शनाख्त जो है वो नादिर के नाम से हुई है और ये वो गिरोह का सरगना है जहाँ वो इंसानी गुर्दों समेत जो है दीगर अज़ा की खरीदो फरोख्त करते थे। तो आपको मज़ीद बताते चलूँ कि रायवंड पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी को बरकार लाते हुए मुलजिम को जो है वो गिरफ्तार किया है। मुलजिम मासूम शहरियों को लाखों रुपए की लालच देकर वर्गलाता था और उसके बाद जो है मासूम शहरियों को इस्लामाबाद एक प्राइवेट क्लिनिक पर ले जाता था, जहाँ पर शहरियों को हफ्ते भेजा में रखा जाता था कुछ दिन, और उसके बाद जो है उनका गुर्दा जो है वो निकाल लिया जाता था। दूसरी जानब आपको बताते चलूँ कि गिरफ्तार मुलजिम से मजीद तफ्तीश जो है वो फिलहाल जारी है और ये जो ग्रोह है इंसानी जानों से खिलवाड़ कर रहा था, इस ग्रोह के जल्द तमाम मुलजमान को जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दूसरी जानब एसपी सदर राणा हुसैन ताहिर ने रायवंड थाना के एसएचओ और टीम को इस बड़ी कार्रवाई पर, कामयाबी पर जो है वो शाबाश भी दी है। दूसरी जानब एसपी सदर राणा हुसैन ताहिर का कहना है कि इंसानी जानों से खिलवाड़ करने वाले जो अनासर हैं वो मुस्तक नहीं है, इनसे आने हाथों निपटा जाएगा। जी बहुत शुक्रिया हसन, आप हमें तफसीलात के आगाह कर रहे थे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि दुनियापुर के रेलवे रोड पर वाक़ गुंजाराबाद इलाके में गैस सिलेंडर दुकान में ज़ोरदार धमाका। एक शख्स जाँ भाग जबकि 5 अफराद मलबे तले दब गए। जख्मियों में से एक शख्स अस्पताल मुंतकिल होने के बाद दम तोड़ गया। वाक़े के वक्त दुकान में गैर कानूनी तौर पर गैस सिलेंडर की रिफिलिंग की काम जारी था। पुलिस और रेस्क्यू 1122 के अहकामात के मुताबिक शदीद सर्दी के बचने के लिए जलाई गई आग धमाके का सबब बनी। धमाके की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि दुकान की छत भी गिर गई। रेस्क्यू टीमों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मलबे तले दबे ज़ख्मियों को फौरी तौर पर THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। शहरियों ने गैर कानूनी गैस रिफिलिंग दुकानों की भरमार पर एहतजाज करते हुए मुतालबा किया कि गुंजान आबादी से ये दुकानें फौरी तौर पर मुंतकिल की जाएँ और ज़िम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। अभी आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट बार ननकाना साहब में भी इलेक्शन का मैदान सज चुका है। पोलिंग का अमल सुबह 9 बजे शुरू हुआ, जो पुरसुकून माहौल में जारी है। वकला की बड़ी तादाद वोट कास्ट कर रही है। ननकाना साहब से नुमाइंदे NTN न्यूज़ उसामा वर्क हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी उसामा, बताइएगा क्या तफसीलात है। जी बिल्कुल, ननकाना साहब में भी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का जो इंतखाबी दंगल है वो सज चुका है। इलेक्शन का जो अमल है सुबह 9 बजे से शुरू होकर शाम 5 बजे तक किसी बगैर वक्फे के जारी रहेगा। अगर मैं बात करूं उम्मीदवार बराए सदर की, तो उसके लिए अली इमरान अवान और अली नासर कादरी के दरमियान कांटेदार मुकाबला जो मुतवक्के है। अगर जनरल सेक्रेटरी की बात करूं तो जनरल सेक्रेटरी राय खावर अली और कामरान मुमताज शीना के दरमियान कांटेदार मुकाबला है। जो सपोर्टर हैं वो अपने अपने उम्मीदवार को कामयाब करवाने के लिए जो है पुरज़म दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये फैसला तो शाम को गिनती के बाद ही पता चलेगा कि कौन जीता है और कौन आ रहा है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर सिक्योरिटी की, तो DPO ननकाना फराज अहमद की जानब से यहाँ पर सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम भी किए गए हैं। जी DGFIA की हिदायत पर इदारे में एहतसाबी का अमल जारी है। मुल्तान एयरपोर्ट पर तैनात अदील नामी FIA एहलकार गिरफ्तार। खुद एहतसाबी की कार्रवाई के तहत डायरेक्टर FIA मुल्तान जोन ने मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मुल्तान से हमारे नुमाइंदे मलिक सज्जाद खोकर से। जी सज्जाद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, FIA की जानिब से मुल्तान एयरपोर्ट पर FIA के जो एहलकार तैनात था उसके खिलाफ कार्रवाई की गई है और उसे गिरफ्तार भी कर लिया है और मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। इस अदील नामी एहलकार ने खातून को उम्रे के टिकट पर जो है ना उसको क्लियर करवाना था, जिसकी बुनियाद पर उसे गिरफ्तार किया गया है। एजेंट के जो एजेंट था जिसने खातून को उम्रे के लिए भेजा था, खातून के पास ना वापसी का टिकट था और ना ही कोई अखराजात थे। मुल्तान FIA ने कार्रवाई करते हुए अदील जो एहलकार है FIA का उसको गिरफ्तार कर लिया है और जो एजेंट था उसके लिए गिरफ्तारी के लिए छापे भी मारे जा रहे जी हैं। जी बहुत शुक्रिया साजिद, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे।
چنیوٹ کے علاقے بوانہ میں خون سفید ہو گیا، زمین کے لالچ میں بیوہ چاچی کو گھر سے نکال دیا، بزرگ خاتون دھکے کھانے پر مجبور، وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری نوٹس کی اپیل کر دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں چنیوٹ سے کیسر وینس سے۔ جی بالکل، چندیوٹ کے علاقے 198 جگ کے اندر جو ہے خون سفید ہو گیا۔ سکے رشتہ داروں نے جو ہے زمین پر قبضہ کر لیا، بیوہ خاتون کو جو ہے دھکے مار کر گھر سے نکال دیا۔ اس وقت ہمارے ساتھ بیوہ خاتون موجود، اس جانتے کس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بتائیے گا یہ واقعہ کس طرح پیش آیا ہے؟ جی میں بیور سمانی ہاں، میں گھر میں گھر ہوئی ودیا میرے بچے کو کھول زمین میرا حق نہیں ملا جائے، میرا اللہ واسطے پھر منی شریف تک میرا حق مینو ملیا جاوے، میں گھر میں گھر ہوئی ودیا میرا کچھ نہیں، میرے جیٹھ دے بچے نہ سر زور ہو کے میرا بچہ کلا نہ کچھ پھر۔ جی بالکل، یہاں پہ بیوہ خاتون کا کہنا ہے کہ جو رشتہ داروں نے جو ہے زمین پر قبضہ کر لیا، گھر سے بے گھر کر دیا ہے۔ بیوہ خاتون روڈ پر دھکے کھانے پر مجبور ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ متاثرہ شخص بھی موجود ہے، اس سے جانتے کس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بتائیے گا آپ کیا کہیں گے؟ جی سر، میں کہہ رہا ہوں یہ میرے دادے کی زمین ہے، مشترکہ کھاتا ہے، میرے والد کی زمین ہے، ساڈا اتنے مکان ہے، ساڈے دادے کا مشترکہ کھاتا ہے۔ میرے جو چاچے کے منڈے انہوں نے قبضہ کیا، انہوں نے مکان ہی بیچ دیا اور زمین بھی ٹھیکے دی، اور ٹھیکہ بھی وہ لے کے کھا رہے ہیں، زمین بھی انہوں نے دے دی ہے اور ملبہ بھی بیچ دیا۔ اشارے سے ساڈی مریم نواز ہے کہ ساڈی حصہ سانو ملا جائے۔ جی بالکل، یہاں پہ متاثرہ خاندان کا کہنا ہے کہ سکے رشتہ داروں نے جو ہے زمین پر قبضہ کر لیا ہے، مکان پر جو ہے قبضہ کر لیا ہے، اور بیوہ خاتون اور یتیم بچے کو گھر سے بے گھر کر دیا، جبکہ متاثرہ خاندان نے ڈی پی او چنیوٹ، آر پی او فیصل آباد، آئی جی پنجاب سے اپیل کی ہے کہ بااثر افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ہمیں وراثتی حصہ جو ہے وہ لے کر دیا جائے۔ جی موسم سرما کی چھٹیوں میں اسکول کھلنے پر کارروائیاں، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی اٹک نے اسکول بند کروانے کے ساتھ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن سے لائسنس منسوخ کرنے کی سفارش کر دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں NTN نیوز کے نمائندے فدا محمد خان سے۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس اٹک کے جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن حسن عبدال کی جانب سے رپورٹ پیش کی گئی کہ 8 جنوری 2026 کو گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول بوئی گاڑ کا اچانک معائنہ کیا گیا۔ معائنے کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ اسکول کھلا تھا اور اس میں باقاعدہ تدریسی سرگرمیاں جاری تھیں، جبکہ پورے پنجاب میں تعلیمی اداروں میں چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ مذکورہ اسکول کے اس اقدام کو محکمہ تعلیم پنجاب اور حکومت پنجاب کی چھٹیوں کے حوالے سے واضح ہدایات کے خلاف ورزی قرار دیا گیا۔ CEO ایجوکیشن اٹک ڈاکٹر محمد اظہر نے اس خلاف ورزی کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے پیف یعنی پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت چلنے والے اسکول ہاضہ کا لائسنس منسوخ کرنے کی سفارش کی اور اسکول کو بند کر دیا گیا۔ RPO شیخوپورہ اطہر اسماعیل نے ضلع ننکانہ صاحب کا دورہ کیا۔ DPO ننکانہ فراز احمد کے ہمراہ ٹریفک قوانین آگاہی مہم سیمینار میں شرکت کی۔ سیمینار میں DSP ٹریفک، ہیرا ایجوکیشن سسٹم کی ٹیچرز، طالب علم اور پرائیویٹ اسکولز ایسوسیشن کے عہدیداران بھی شریک تھے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں ننکانہ صاحب سے اسامہ ورک اپنی اس رپورٹ میں۔ جی سیمینار میں موجود تمام شرکا کو ٹریفک آگاہی مہم کے سلسلے میں شارٹ فلم دکھائی۔ RPO نے ٹریفک قوانین کی آگاہی اور منشیات سے بچاؤ کے متعلق خطاب کیا۔ اس موقع پر RPO اطہر اسماعیل کا کہنا تھا کسی قوم کی ترقی اور کامیابی کا اندازہ اس ملک کی سڑکوں پر ٹریفک قوانین کی پاسداری سے لگایا جا سکتا ہے۔ رویوں میں تبدیلی اور قانون کے متعلق آگاہی ہماری اہم ذمہ داری ہے۔ تعلیمی ادارے اور معاشرے میں منشیات کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے وژن کے مطابق منشیات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ ننکانہ صاحب تمام ٹیچر اور طالب علم ٹریفک قوانین کی پابندی اور منشیات فروشی کے خلاف ہمارا ساتھ دیں۔ ترجمان پولیس کے مطابق RPO نے مختلف جماعتوں میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کو اعزازی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ ہیرا ایجوکیشن سسٹم کی جانب سے RPO، DPO اور ڈسٹرکٹ ٹریفک افیسر کو اعزازی شیلڈ اور تحائف دیے گئے۔ RPO اور DPO نے سیمینار کی شرکا کو ٹریفک قوانین کی آگاہی کے پمفلٹ بھی تقسیم کیے۔ سیمینار کے اختتام پر ٹریفک قوانین آگاہی واک بھی کی گئی۔ کیمرہ حویلی علاقہ میں گھریلو ناچاکی پر دلخراش واقعہ، خاوند نے مبینہ تشدد سے 2 بچوں کی ماں جہاں بھاگ ہو گئی۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے سٹوں کے وار سے کر کے خاتون کو قتل کیا اور واقعے کے بعد موقع سے فرار ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور شواہد اکٹھا کر کے تفتیش شروع کر دی۔ جہاں بھاگ خاتون کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے THQ اسپتال منتقل کر دی گئی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں اور جلد اسے گرفتار کر لیا جائے گا۔ کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں۔
रेस्क्यू 1112 सियालकोट की 2025 में मजमूई तौर पर 3,42,064 कॉल्स मौसूल हुई, जिनमें से 40,040 इमरजेंसी कॉल पर फौरी कार्रवाई करते हुए 39,799 शहरियों को बर वक्त रेस्क्यू किया गया। इस हवाले से देखते हैं सियालकोट से मोहम्मद अशरफ की ये रिपोर्ट। रेस्क्यू 1122 ने साल 2025 में 13,000 से ज्यादा ट्रैफिक हादसा, 1,001 आग के वाकयात, 40,000 डूबने, 13,000 इमारतें गिरने, 18,000 मेडिकल और 857 क्राइम इमरजेंसीज पर कार्रवाइयां की गईं। 600 जानवरों को रेस्क्यू किया गया, जबकि अधिक 4,617 इमरजेंसीज ऑपरेशन भी किए गए। रेस्क्यू इंचार्ज का कहना है कि म्यार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और 2026 में भी ये सर्विसेज आवाम की खिदमत के लिए तैयार रहेंगी। जो कॉल्स मसूल हुई वो 40,040 थी। पेशेंट जो हमने रेस्क्यूड किए वो 39,799 पेशेंट थे और जो हॉस्पिटल शिफ्ट हुए वो 20,665 थे। इसके अलावा हमें जो डेड एट साइट मिले वो 1,877 लोग हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ्लड था जिसमें हमने लोगों को इवैक्यूएट किया, 1,876 लोगों को, और इसके अलावा 200 से ज़ायद जो जानवर थे उनको हमने रेस्क्यू किया। रेस्क्यू 1122 की सर्विसेज दिन हो या रात, आंधी हो या तूफान, जलजला हो या सैलाब, हर मुश्किल सूरत हाल में अवाम उन्नास की खिदमत के लिए हर दम तैयार हैं। रेस्क्यू 1122 की सर्विसेज दिन हो या रात, आंधी हो या तूफान, जलजला हो या सैलाब, हर मुश्किल सूरत हाल में अवाम उन्नास की खिदमत के लिए हर दम तैयार है। किसी भी एमरजेंसी की सूरत में हेल्पलाइन 1122 पर बर वक्त कॉल करें। इंचार्ज रेस्क्यू का कहना है कि हम हंगामी सूरत हाल में हम वक्त तैयार हैं। शहरी किसी भी हंगामी सूरत हाल में 1122 पर इतला दें। रेस्क्यू 1122 इंसानियत की खिदमत के लिए 24 घंटे कोशां है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अशरफ, NTN न्यूज़, सियालकोट। और यहाँ आपको एक बड़ी खबर से आगाह करें कि पाकिस्तान का ज़मीन से फ़िज़ा में मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। SPR के मुताबिक वर्टिकल लॉन्च सिस्टम से LY-80 मिसाइल ने फ़िज़ाई हदफ को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया। पाक बहरिया ने शुमाली बहरिया अरब में जामे मश्क के ज़रिए अपनी अमली तैयारी और जंगी सलाहियतों का मुज़ाहिरा किया। जी, यहाँ आपको एक बड़ी खबर दे रहे हैं कि पाकिस्तान का ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। पाक फ़ौज की एक कामयाब कार्रवाई है जिसमें पाकिस्तान की ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल का तजुर्बा किया है। कामयाब तजुर्बा ये हुआ है। ISPR के मुताबिक वर्चुअल लॉन्चिंग सिस्टम ने LY-80 मिसाइल ने फ़िज़ाई हदफ को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया। पाक बहरिया ने शुमाली बहरिया अरब में जामे मश्क के ज़रिए अपनी अमली तैयारी और जंगी सलाहियतों को मुज़ाहिरा किया। जी, यहाँ आपको अहम खबर से आगाह करें कि पाकिस्तान का ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। ISPR के मुताबिक वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम से LY-80 मिसाइल ने फ़िज़ाई हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया और निशाना बनाकर तबाह किया। पाक बहरिया ने शुमाली बहरिया अरब में जामे मश्क के ज़रिए अपनी अमली तैयारी और जंगी सलाहियतों का मुज़ाहिरा किया। तफसीलात जानते हैं शहजाद मिर्ज़ा से। जी शहजाद, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? हाँ जी बिल्कुल, पाकिस्तान नेवी की शुमाली बहरिया अरब में भरपूर जंगी मशकों की प्रैक्टिस की गई है। मिसाइल और बगैर पायलट निज़ामों का कामयाब मुज़ाहिरा हुआ है। पाकिस्तान नेवी ने शुमाली बहरिया अरब में एक जामिया बहरी मशकों के जरिए आबी ऑपरेशनल तैयारियां और जंगी सलाहियतों का भरपूर मुज़ाहिरा किया है। ISPR के मुताबिक मश्क में जदीद रवायती और बगैर पायलट निज़ामों का अमली इस्तेमाल किया गया जो बहरी जंगी हिकमत अमली के ऐन मुताबिक है। मश्क के दौरान पाकिस्तान नेवी ने LY-80N के मुताबिक फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल को वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम के जरिए तवील फासले तक कामयाबी से फायर किया, जिसने फ़ज़ाई हदफ को मौसर अंदाज में निशाना बनाकर तबाह किया। इस कामयाब फायरिंग से पाकिस्तान नेवी के जदीद दिफाई फ़ज़ाई निज़ाम की तवील फासले तक मौसर सलाहियतों की तस्दीक हुई है। मश्क में लोरिजिंग मॉड्यूलेशन के जरिए सतही अहदाफ को भी कामयाबी से निशाना बनाया गया, जिससे पाकिस्तान नेवी की दुरुस्त और मौसर हमला और सलाहियतों का अमली मुज़ाहिरा हुआ है। इसके अलावा बगैर पायलट सतही बहरी जहाज USY के भी कामयाब ओपन से ट्रायल्स किए गए, जो खुद मुख्तार बहरी टेक्नोलॉजी में एक अहम पेशरफ्त है। ट्रायल्स के दौरान जहाज के तेज रफ्तारी, इंतहाई बेहतरीन और दुरुस्त नेविगेशन के खराब मौसम में कारकर्दगी की जांच की गई। कमांडर पाकिस्तान फ्लीट ने मश्क का मुज़ाहिरा किया, जिसमें पाकिस्तान
की जदीद तकाज़ों को मौसर सलाहियतों के निज़ाम पर को सामने लाया गया। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ ने अफसरों और जवानों को पेशा वराना महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को सराहते हुए इस अज़म का इरादा किया है कि पाकिस्तान नेवी पर हर सूरत मुल्क की समुद्री दिफा और कौमी बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगी। जी बहुत शुक्रिया शहजाद, आप हम तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि पाकिस्तान नेवी का एक बड़ा तजुर्बा, कामयाब तजुर्बा हुआ है। पाकिस्तान का ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाला मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। SPR के मुताबिक वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम से LY-80 मिसाइल ने फ़िज़ाई हदफ को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया। पाक बहरिया ने शुमाली बहरिया अरब में जामे मश्क के ज़रिए अपनी अमली तैयारी और जंगी सलाहियतों का मुज़ाहरा किया। मीरपुर मैथ्यू के साथ घोटकी में भी धुंध का राज बरकरार, हद निगाह सिफर हो गई। खानपुर रोड समेत मुख्तलिफ मकामात पर हादसात, 8 से ज़ायद अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। मज़ीद तफसीलात परवीन चंद राजपूत की इस रिपोर्ट में। जी हाँ, आज हम यहाँ मौजूद हैं मीरपुर मातले के साथ घोटकी में भी धंधा हद निगाह हो गई, जिसकी वजह से खानपुर रोड समेत मुख्तलिफ वाक़ात पेश। 8 से ज़ायद अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों में आदलपुर के रिहायशी पुलिस एहलकार कुर्बान चाचाड़, हुसैन कलवाड़, हारिस, साजद, फारूक समेत 8 अफराद शामिल हैं। ज़ख्मी वर्षा का कहना था कि भट्टे के धुएं और शदीद धुंध की वजह से ट्रालर, मोटरसाइकिल, कोस्टर कार की टक्कर में मुख्तलिफ वाक़ात पेश आए। ज़ख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर घोटकी मुंतकिल किया गया, जबकि ज़ख्मियों में एक तलबा फरियाल कलवड़ भी शामिल थे। ज़ख्मियों के वासा ने मज़ीद तशवीशात के इज़हार करते हुए सिंध हुकूमत से मुतालबा करते हुए कहा कि मज़ीद जनवरी में सर्दी की लहर होने से आम स्कूलों की छुट्टी का ऐलान किया जाए, ताकि तालबा दीगर अवाम आए रोज़ हादसात वाक़ा से बच सकें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की हिदायत पर RPO बहावलपुर और DPO की DSP सर्कल हासिलपुर ऑफिस में खुली कचहरी, शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस हवाले से देखते हैं हासिलपुर से चौधरी मुदस्सिर हुसैन की ये रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज के विजन के मुताबिक RPO बहावलपुर गाजी सलाहुद्दीन और DPO बहावलपुर राना अब्दुल वहाब ने शहरियों के शिकायत के फौरी हल के लिए DSP सर्कल हासिलपुर में खुली कचहरी का इनकाद किया, जिसमें RPO बहावलपुर और DPO बहावलपुर ने साइलिन की शिकायत गौर से सुनी और मुतलका अफसरान को मौका पर ही अहकामात जारी किए। इस मौका पर RPO बहावलपुर गाजी सलाहुद्दीन का कहना था कि हासिलपुर में मैंने खुली कचहरी का इनेकाद किया है। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हिदायत हैं कि अफसरान ओपन कोर्ट्स करें, लोगों को एक्सेस मिले, वो बराह रास्त हमारे पास हैं और अपने मसाइल बताएं। आपके सामने खुली कचहरी हुई है, काफ़ी तादाद में लोग आए हैं, लेकिन जैसे आपने कहा इसका मकसद 2 है। एक तो ये है कि जो भी समझता है कि मुझे एक्सेस नहीं है या मेरी बात नहीं सुनी जा रही, वो ओपनली आए, हमारे दरवाजे खुले, यहाँ बैठ के अपना मसला पहुँचाए। सेकंड ये है कि ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसका फॉलो अप किया जाए और इन मसाइल को मेरिट पर जो है वो हल किया जाए। तो जितनी दरखास्तें आई हैं, ये मेरा स्टाफ, मेरा रीडर, हमने खुद नोट की है, हमारे पास है। इंशाल्लाह ताला मैं इसका फॉलो अप करूँगा। जहाँ पे तफ्तीश के इश्यूज़ हैं या कोई रिकवरी के हैं या जो लोगों की शिकायत है, मेरिट पर उसका अजाला किया जाएगा। ये सिर्फ यहाँ तक नहीं रहेंगी, इनका फॉलो अप होगा। मेरा ऑफिस इनको चेक करता रहेगा जो जो हिदायत मैंने दी हैं, और मेरी ये कोशिश है कि इंशाल्लाह मेरिट पर, कानून के मुताबिक, इंसाफ के मुताबिक इन तमाम दरखास्तों पर कार्रवाई मुकम्मल की जाए। बाद खुली कचहरी RPO बहावलपुर और DPO बहावलपुर ने थाना सदर और सिटी हासिलपुर का विजिट किया। दौरान विजिट रिकॉर्ड की जांच पड़ताल और थाने में की जाने वाली रेनोवेशन का मुआयना किया। कैमरा टीम के साथ चौधरी मुदस्सिर हुसैन, NTN हासिलपुर। FIA मुल्तान जोन का इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। माइग्रेंट स्मगलिंग और वीज़ा फ्रॉड में मुलव्विस 3 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मुल्तान से हमारे नुमाइंदे मलिक साजिद खोकर की इस रिपोर्ट में। FIA मुल्तान ने कार्रवाई करते हुए वीज़ा फ्रॉड में मुलव्विस 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान में मोहम्मद इस्माइल, मोहम्मद साजिद, मोहम्मद हाशिम, मुदस्सिर शामिल हैं। मुलजमान को कबीरवाला, सईवाल और भावलपुर के इलाकों से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम मोहम्मद इस्माइल ने शहरी को UAE भेजने के झांसा देकर 6,50,000 रुपये बटोरे थे, जबकि मुलजिम मोहम्मद साजिद ने शहरी को मलेशिया में मुलाजमत का झांसा देकर 2,50,000 रुपये बटोरे थे।
जबकि मुलजिम मोहम्मद मुदस्सिर ने शहरी को इटली का झांसा देकर 42,90,000 रुपये बटोरे थे। गिरफ्तार मुलजमान शहरियों को बैरून मुल्क में भेजने में नाकाम रहे। मलिक साजिद खोखर, NTN न्यूज़, मुल्तान। डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहब मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव की ज़ेर सदारत ज़िले में 2 फरवरी से शुरू होने वाली पोलियो मुहिम के हवाले से इजलास हुआ। डिप्टी कमिश्नर ने ज़िले इदारों को पोलियो मुहिम के लिए जारी तैयारियों का जायज़ा लिया। तफसीलात बता रहे ननकाना साहब से उसामा वरीक अपनी इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहब मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। CO हेल्थ ने पोलियो महम इजलास को तफसीली ब्रीफिंग दी। ज़िला ननकाना साहब में पोलियो महम का आगाज़ 2 फरवरी से होगा। पोलियो महम 5 फरवरी तक जारी रहेगी। पोलियो मुहिम के दौरान 5 साल तक के 2,88,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। जिला में मजमूई तौर पर 1198 टीमें बच्चों को कतरे पिलाने का कौमी फरीजा सर अंजाम देंगी। जिला की 3 तहसीलों में पोलियो वर्कर के ट्रेनिंग सेशन करवाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर ननकाना पोलियो वर्कर मुहिम के दौरान मुकम्मल यूनिफॉर्म में नजर आए। पोलियो मुहिम के दौरान तमाम अदारों को अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से निभाना होगी। बच्चों को उम्र भर की मजदूरी से महफूज रखने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर ननकाना का कहना था पोलियो मुहिम में वालिदैन और साथीज़ा का किरदार अहम होता है। अजलास में CO हेल्थ डॉक्टर रोहील अख्तर समेत मुतल्लिका दायरे के तमाम अफसरान भी मौजूद थे। कैमरा मैन टीम के साथ उसामा विरक, NTN न्यूज़, ननकाना साहब। समुद्री में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के बायस गैस के इस्तेमाल में भी इजाफा हो चुका है। मेहनत कश और दिहाड़ीदार तबका सिलेंडर खरीदने के बजाय जो छोटे सिलेंडर से गैस भरवाने पर मजबूर है। इस पर बात कर लेते हैं समुद्री से नुमाइंदे NTN न्यूज़ उस्मान कादरी से। जी उस्मान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही घरों में LPG गैस का इस्तेमाल बढ़ जाता है। दूसरी तरफ महंगाई की वजह से गैस सिलेंडर मजदूर और दिहाड़ीदार तबके की पहुंच से दूर हो चुका है। मेरे साथ इस वक्त LPG डिस्ट्रीब्यूटर मौजूद है, उनसे पूछते हैं कि बताइएगा कि जो गैस सिलेंडर है वो महंगाई की वजह से दिहाड़ीदार तबके की पहुंच से दूर हो चुका है, तो आप क्या समझते हैं कि लोग किलो 2 किलो टंकियों में भरवाने आ रहे हैं? सर जी ये देख लो कि इस वेले जो मजदूर है ना वो बहुत ज़्यादा गुरबत का शिकार हो गया। ਉਹਦੀ ਕਸਟਡੀ ਉਹਦੀ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ 3500 ਦਾ ਸਿਲੰਡਰ ਭਰਾਵੇ ਔਰ 4500 6000 7000 ਦਾ ਨਵਾਂ ਸਿਲੰਡਰ ਖਰੀਦੇ। ਉਹਦੀ ਹੁਣ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਗਈ ਕਿਲੋ 2 ਕਿਲੋ ਗੈਸ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਦੋ ਸੀਜ਼ਨ ਆ, ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਫਿਊਲ ਆ, ਹਰ ਘਰ ਦੀ ਇਹ ਕਿਚਨ ਦਾ ਆਈਟਮ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ SOPs ਬਣਾਏ ਜਾਣ, ਇਹਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਅਪਰੂਵਲੇਬਲ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਆ ओगरा अटेस्टेड रजिस्टर्ड वो मार्केट च कम करन। जिन्ने भी गैर म्यारी लोग आ नॉन SOPs वाले लोग आ वो मार्केट च नहीं होने चाहिए। जेडे ईरानी या दूजी तीजी गैस बेचते हैं सिर्फ कंपनी के डीलर उन्होंने अपना पंजाब पाकिस्तान दे विच काम करने की इजाजत दी जाए। इस वेले 18 लाख डिस्ट्रीब्यूटर आ जिहड़ा ओगरा रजिस्टर पाकिस्तान दे विच काम करता पिया और ये उत्ते SOPs बना के लाइसेंस इशू किया जाए और इदारे जिहड़े आ इहदे उत्ते फोकस करन ताकि पब्लिक गरीब आदमी नूं इहदा जिहड़ा रिलीफ मिल सके। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि टैंकियों में गैस भरने पर पाबंदी आयद है। हुकूमत पंजाब और हुकूमत को चाहिए कि इस पर वो कोई SOPs बनाकर लाइसेंस इशू करें और ताकि जो गरीब है वो इससे मुस्तफ़ीद हो। अभी आपको बताएं कि टंडोला यार के इलाके चंबड़ में गांव हाजी अहमद हाशमानी के रिहायशियों का बिजली की अदम फराहमी के खिलाफ शदीद एहतजाज। ट्रांसफार्मर जलने पर इलाका मकीन सड़कों पर निकल आए। मज़ीद तफसीलात इद्रीस सोमरो की इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक गांव हाजी अहमद आशमानी के मकीनों ने गांव का ट्रांसफार्मर जलने के खिलाफ चंबड़ में एहतजाजी धरना दे दिया। मुजाहिरीन ने मेन टंडोला टंडो गुलाम अली रोड को बंद करके एहतजाज किया, जिसके बाद सड़क पर ट्रैफिक के आमदोरफ्त शदीद मुतासर हुई। एहतजाज में मर्दों के साथ साथ खवातीन और बच्चों ने भी बड़ी तादाद में शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना है कि गुज़िश्ता 20 दिन से गाँव का ट्रांसफार्मर जला हुआ है, जिसकी वजह से इलाका मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार है। ताहम मुताल्लिका हुकाम की जानिब से ताहाल कोई भी अमली कदम नहीं उठाया गया। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर नया ट्रांसफार्मर फराहम करके बिजली बहाल की जाए। बासूरत दीगर एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा। कैमरामैन टीम के साथ इद्रीस उमरो, NTN न्यूज़, डिस्ट्रिक्ट टंडोला यार। पाकिस्तान में ड्राइविंग लाइसेंस की सहूलत मैसर न करने और जंग ट्रैफिक पुलिस के रवैये के खिलाफ डीफ अफराद का जानिब से
DPO کے آفس سے جنگ کے سامنے بھرپور احتجاج کیا. ان افراد کے کیا مطالبات ہیں اور ان کا کیا کہنا تھا، اس بارے میں جنگ سے ہمارے نمائندے ریاض شاہد بتا رہے ہیں. جی ریاض، آگاہ کیجیے گا. بالکل آج DPO آفس جھنگ کے باہر ڈیف افراد نے جو ہے وہ بھرپور احتجاج کیا. درجنوں کی تعداد میں ڈیف وائز جو ہیں انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. تو اس حوالے سے ان کے ترجمان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہنا آپ کا، کیا مطالبات ہیں؟ یہ مطلب ہے یہ روم کو بیٹھنے کے لیے مشکل ہوتا ہے. اس جگہ چینج کیوں نہیں بن رہا ہے کہ ماشاء اللہ گاڑی بھی چلا لیتا ہے اور موٹر سائیکل بھی چلا لیتا ہے. انہوں نے MA بھی پڑھا ہوا ہے، FA بھی پڑھا ہوا ہے اور مثال اگر سفر کرنا ہے اچانک پولیس والا روک لیتا ہے. ابھی دلان کر لیتے تھوڑا مشکل ہوتا ہے. آپ کو پتا وہ بول لگتا ہے، کیا جواب دیتے ہیں؟ جو بولنے والا چلیے آسان ہوتا ہے. جی سر، ان میں زیادہ تر بچے جو ہے وہ گریجویشن ہے، ماسٹرز کیا ہوا ہے اور یہ ڈرائیونگ بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں. یہ مرر کا استعمال کر سکتے ہیں، ڈرائیونگ بہت اچھے سے کرتے ہیں، یہ کرتے آ رہے ہیں. مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب ان کو ٹریفک والے روکتے ہیں تو ان پہ FIR بھی ہوئی ہیں، فائنز بھی ہوئے ہیں بچوں پہ. ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ہم ان کو چونکہ سمجھا نہیں سکتے. اگر ہمارا لائسنس ہم بنوانے کے لیے تیار ہے، لائسنس بنوایا جائے، ہم بنواتے لائسنس، یا تو ہمارا لائسنس بنوایا جائے یا ہمیں جو ہے ان جرمانوں سے یا جو FIR دی جاتی ہے، خوف ہے. یہ پڑھنے جاتے ہیں، ٹیوشن جاتے ہیں، اکیڈمی جاتے ہیں، تو ان کو خوف کی وجہ سے نہ یہ وہاں جا سکتے ہیں. کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہمیں پولیس کہیں پہ روک لیتی ہے تو ہم تو کال کر کے بھی نہیں بتا سکتے کہ ہمارے پیچھے کون آئے گا، تو ہمارے گھر والے الگ سے پریشان ہوتے ہیں. پنجاب اور DPO جھنگ سے مطالبہ ہے کہ دیگر ایشیائی ممالک کی طرح ڈیف افراد جو ہیں ان کا جھنگ میں بھی جو لائسنس ہے، ڈرائیونگ لائسنس، اس کا پروسیس جاری کیا جائے. جی. صوبہ ٹیکسنگ میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ انڈوں کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ ہو گیا. فی درجن 380 روپے تک جا پہنچے. مزید تفصیلات جانتے ہیں افتخار سدھو کی اس رپورٹ میں. صوبہ ٹیکسنگ میں سردی کی شدت بڑھتے ہی انڈوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. شہر بھر میں انڈے 380 روپے فی درجن تک فروخت ہو رہے ہیں، جس نے غریب اور متوسط طبقے کی مشکلات مزید اضافہ کر دیا ہے. انڈے جو کبھی سستا اور عام خوراک سمجھے جاتے تھے، اب عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. بازاروں میں خریدار مہنگائی پر سخت نالاں نظر آتے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ پرائس کنٹرول کمیٹیاں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں. انتظامیہ سوئی پڑی ہے، کسی کو کوئی خبر تک نہیں ہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. انڈوں والوں کی موجیں لگی ہوئی ہیں. شہریوں کا کہنا تھا کہ انڈوں کے ساتھ ساتھ دیگر شائع خوردونوش کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. دالیں، سبزیاں اور دیگر ضروری اشیاء بھی مہنگی ہو چکی ہیں. انتظامیہ کی جانب سے کوئی مؤثر کارروائی دیکھنے میں نہیں آ رہی. سرکاری ریٹ لسٹ دکانوں پر ویزا ہونے کے باوجود اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. ضلعی انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو فعال بنایا جائے اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے. کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ افتخار احمد، NTN نیوز، صوبہ ٹیکسنگ. میرپور بتھیلو کے رہائشی سے ڈاکو موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے. مزاحمت پر ڈاکو نے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں تنویر ٹانگ میں گولی لگنے سے زخمی ہو گیا. ایک اور واقعہ محمد پور روڈ پر واقع ہندو سیٹ شام لال اور دیپ چند سے 7 سے 8 لاکھ روپے کی نقدی لوٹ لی گئی، جبکہ ڈاکو واردات کے بعد فرار ہو گئے. پولیس نے دونوں واقعات کی تفتیش شروع کر دی. مزید تفصیلات پروین چند سے جان لیتے ہیں. جی. میرپور ماتھلو کے رہائشی تنویر انر سے موٹر سائیکل کی ڈکیت. تنویر انر نے مزاحمت کرنے پر سیدھی موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے فائرنگ کر دی اور اسے ٹانک میں گولی مار دی. ڈاکو موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گئے اور تنویر انر کی SSP آفس میرپور ماتھلو کے آگے احتجاج. میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک غریب آدمی ہوں، قسطوں پہ موٹر سائیکل لی تھی، 3-4 دن ہوئے ہیں موٹر سائیکل لیتے ہوئے. میرے پاس ایک ٹچ موبائل اور ٹیبلٹ میں کچھ پیسے تھے، وہ بھی ڈاکو لے گئے. میری چوری ریکور کرائی جائے، نہیں تو احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا. دن دہاڑے 10-11 بجے دن کو موٹر سائیکل کی واردات. گولی مار کر زبردستی موٹر سائیکل ڈاکو لے کر فرار ہو گئے. میرپور ماتھلو محمد پور روڈ پر ہندو سیٹ شام لال اور دیپ چند سے 7-8 لاکھ کی ڈکیتی اور ڈاکو فرار. یہ میرپور ماتھلو کی 5چھٹی واردات. پولیس امن کارانے پر ناکام. دن پہ دن بد امنی بڑھتی جا رہی ہے، شہری پریشان. SSP گھوڑکی انور علی کھیتران صاحب خدا را ایکشن لائیں. پولیس گشت اور لیگر کا دائرہ بڑھائے، جیسے شہری سکون سے کاروبار کر سکے اور ڈاکوؤں کو جلد از جلد گرفتار کر لیا جائے.
لال سہانرا نیشنل پارک جنوبی پنجاب کا واحد اور پاکستان کا قدیم تاریخی نیشنل پارک میں شمار ہوتا ہے، جو بہاولپور سے تقریباً 35 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ جنگل صحرا، سبز اور آبی حیات کا منفرد امتزاج ہے، جو ایسے دنیا کے چند نایاب قدرتی مقامات میں شامل ہوتا ہے۔ لال سہانرا میں ہرن، نیل گائیں، جنگلی سور، لومڑی اور مختلف اقسام کے پرندے پائے جاتے ہیں، جبکہ یہاں کی جھیلیں مہمان پرندوں کی اماج گاہ ہیں۔ یہ پارک نہ صرف سیاحت کے اہم مرکز ہے، بلکہ ماحولیاتی توازن برقرار رکھنے میں بھی کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ مزید دکھا رہے ہیں بہاولپور سے حسنین فرہار اپنی صرف خصوصی رپورٹ میں۔ سلطنت عثمانیہ کے بارے میں آپ نے تو بہت سنا ہوگا، لیکن آج آپ کو ایسی اندیکھی سلطنت کی سیر کرواتے ہیں، تو چلیں آئے پھر چلتے ہیں نیشنل پارک لال سہانرا۔ سرزمین پنجاب کی دھرتی پر قدرت کا ایک ایسا شاہکار بھی موجود ہے جہاں صحرا کی خاموشی، پانی کی روانی اور ہریالی کی تازگی ایک ساتھ سانس لیتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سنہری ریت کے ٹلے، ویٹ لینڈز کی لہریں اور جنگلات سے اٹھتی ہوائیں مل کر فطرت کا ایک دلکش ترانہ ترتیب دیتی ہیں۔ یہی جادوئی منظر لال سہانرا نیشنل پارک میں ہر طرف بکھرا ہوا ہے، جو جنوبی پنجاب کے دل بہاولپور سے تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ 2 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر پھیلا یہ پاکستان کا واحد نیشنل پارک ہے، جہاں صحرا، ویٹ لینڈز اور جنگلات تینوں ماحولیاتی نظام ایک ہی سرزمین پر ہم آہنگی کے ساتھ موجود ہیں۔ گزشتہ 50 برسوں میں لال سہانرا نے ارتقاء کے کئی مراحل طے کیے ہیں۔ کہیں سفاری زون قائم ہوا، کہیں جھیلوں کی بحالی نے پانی کو زندگی بخشی، اور کہیں شجرکاری نے اس خطے کی اصل روح کو محفوظ رکھا۔ جب کالا ہرن ملک بھر میں تقریباً ناپید ہو چکا تھا، لال سہانرا نے اس نسل کی بحالی میں تاریخی کردار ادا کیا، اور آج یہاں جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا بلیک بک بریڈنگ سینٹر کامیابی سے کام کر رہا ہے، جو پاکستان کے مؤثر ترین وائلڈ لائف ریسٹوریشن پروگرامز میں شمار ہوتا ہے۔ لال سہانرا نیشنل پارک کا یہ دوسرا پوائنٹ ہے، بلیک باک انکلوجر۔ بلیک باک انکلوجر کا قیام جو ہے 1972 میں ہوا، اور شیشم اور کیکر جیسے درخت اس پارک کی فضاؤں کو خوشبوؤں سے معطر رکھتے ہیں، جبکہ جنگلی حیات یہاں ایک محفوظ اور آزاد ماحول میں پروان چڑھتی ہے۔ ماحولیاتی تبدیلی کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر محکمہ جنگلات پنجاب اور حکومت پنجاب مسلسل مؤثر اقدامات کر رہے ہیں۔ یہاں پر 3 مختلف قسم کے جو نظام پائے جاتے ہیں، پاکستان کے کسی اور جنگل کے اندر یہ تینوں نظام اکٹھے نہیں ملتے۔ میپ پروگرام کے تحت یونیسکو نے 1977 میں اس لال سہانرا نیشنل پارک کو بائیوسفیر ڈکلیئر کر دیا۔ ہر سال وسیع پیمانے پر شجرکاری، ناجائز تجاوزات کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں اور پارک کے اطراف 100 کلومیٹر طویل خاردار باڑ کی تنصیب اس بات کا ثبوت ہے کہ قیمتی ورثے کو انسانی مداخلت اور دیگر خطرات سے محفوظ رکھا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر جاری یہ کوششیں اس عزم کی عکاس ہیں کہ لال سہانرا صرف ایک نیشنل پارک نہیں، بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے قدرت کا محفوظ خزانہ ہے۔ علاقائی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTA نیوز۔